नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। किसान बीमा स्कीम के लिए तेलंगाना हुकूमत और LIC के दरमियान याददाश्त मुफाहमत पर दस्तखत। मेरी जिंदगी का मुनफरिद कारनामा, वज़ीर आला KCR का तबसरा। साल 2017-18 में तेलंगाना की शरह तरक्की 10.4%। TSI पास के तहत रियासत में 1.23 लाख करोड़ रुपए की सरमाकारी। महकमा सनत की सालाना रिपोर्ट की इजराई। TRS को लगा झटका। हैदराबाद हाई कोर्ट की डिवीजन बेंच ने कांग्रेस के 2 अरकान की रुकनियत की मनसूखी की दरखास्त को किया खारिज। तेलंगाना कांग्रेस ने वज़ीर आला से माजरत खाही का किया मुतालबा। अब्दुल्लापुर में कत्ल वाक़े के सिलसिले में सनसनीखेज इंकशाफ। साबिक कारपोरेटर पर कत्ल में मुलव्विस होने का मकतूल के अफराद खानदान ने लगाया इल्जाम। फसलांसर में सिर्फ 500 रुपए के तनाज़े पर चाकुओं से हमला। एक शख्स शदीद जख्मी। क्रिकेट मैच बेटिंग पर तनाज़ा। और राजेंद्र नगर में सरखे में मुलविस मकान का नौकर गिरफ्तार। रेलवे पुलिस ने खातून सारखा को किया गिरफ्तार। 51 तोले के तिलाई जेवरात जब्त। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। तेलंगाना हुकूमत ने किसान बीमा स्कीम के सिलसिले में LIC के साथ याददाश्त मुफाहमत पर दस्तखत की हैं। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव की मौजूदगी में LIC के सदरनशीन VK शर्मा ने माहदे पर दस्तखत किए। किसान राब्ता समिति के इजलास से खिताब करते हुए वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने कहा कि किसानों के लिए 5 लाख रुपए के इंश्योरेंस फराहमी की ये स्कीम और LIC के साथ माहदा उनकी जिंदगी का वाहिद मुनफरिद कारनामा है। KCR ने कहा कि उनकी हुकूमत किसानों की हुकूमत है। रैतू बंधु स्कीम की वजह से रियासत के किसान तबके में मसरत की लहर देखी जा रही है। वज़ीर आला ने बताया कि 15 अगस्त से रैतू बीमा स्कीम पर अमल किया जाएगा। 18 साल से 60 साल की उम्र के किसानों को इंश्योरेंस फराहम किया जाएगा। इस मौके पर LIC के सदरनशीन VK शर्मा ने वज़ीर आला KCR को दूरंदेश सियासतदान करार दिया। वज़ीर आला ने LIC की तरफ से 10 दिनों के अंदर इंश्योरेंस की रकम जारी करने के ऐलान पर सदरनशीन VK शर्मा से इजहार तशक्कुर किया। तेलंगाना के IT व सनत के वजीर KT रामाराव ने महकमा सनत की सालाना रिपोर्ट को जारी किया। इस मौके पर रियासती वजीर ने अपने खिताब में कहा कि TSI पास स्कीम का 2015 में आगाज किया गया था। अब तक TSI पास के तहत 1.23 लाख करोड़ रुपए की सरमाकारी हुई है। इनमें गुज़िश्ता माली साल का हिस्सा 47% रहा। KTR ने बताया कि साल 2017-18 में तेलंगाना की शरह तरक्की 10.4% रही। उन्होंने बताया कि तेलंगाना को ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में पहला मुकाम हासिल हुआ है, जबकि TSI पास के भी गैर मामूली नताइज बरामद हुए हैं। KTR ने बताया कि TSIIC के तहत 148 सनती पार्क कायम किए गए हैं। सालाना रिपोर्ट की इजराई के बाद मीडिया के नुमाइंदों से बात करते हुए KTR ने यह भी कहा कि तेलंगाना सनती तरक्की इंफ्रास्ट्रक्चर में एक मिसाल बन चुका है। रेत की फरोख्त की रवायत को बयान करते हुए KTR ने कहा कि गुज़िश्ता 10 सालों के दौरान रेत की फरोख्त से सिर्फ 39 करोड़ रुपए से ज़्यादा की रकम हासिल हुई, जबकि 4 साल में रेत की फरोख्त से 600 करोड़ रुपए की आमदनी हुई है। Outside of Outer Ring Road, we have identified 19 locations, and our efforts to continue to relocate these industries is on. What is important to notice, it is not just relocation of a problem that exists within the city today. Relocating an industry, especially a polluting industry, to outside of Hyderabad is essentially to ensure that even in the newer location that they would be moving to, all adequate infrastructure is provided so that they do not end up creating a polluting environment in that new location where they would be shifted. Let me also point out
within the different sectors in Industries and Commerce Department. In pharmaceuticals and life sciences, Genome Valley, which is the largest innovation and life sciences cluster in Asia, has been accorded with ILA status so that they can govern themselves. An announcement of Genome Valley 2.0 has given a lot of impetus and new investments continue to pour in. And I have mentioned Hyderabad Pharma City, which has just received an in-principle clearance from the ministry. And टीआरएस पार्टी को उस वक्त झटका लगा जब हैदराबाद हाईकोर्ट की डिवीजन बेंच ने कांग्रेस के दो लीडर्स कोमटी रेड्डी वेंकट रेड्डी और संपत कुमार की असेंबली की रुकनीत को बहाल करने हाईकोर्ट की सिंगल बेंच के फैसले के खिलाफ दाखिल की गई टीआरएस के 12 अरकान असेंबली की दरख्वास्त को खारिज कर दिया। हैदराबाद हाईकोर्ट की डिवीजन बेंच के इस फैसले से कांग्रेस के दोनों लीडर्स को राहत मिली है। सिंगल बेंच ने कोमटी रेड्डी वेंकट रेड्डी और संपत कुमार की रुकनीत को खत्म करने के स्पीकर के फैसले को कलादुम कर दिया था। तेलंगाना असेंबली बजट इजलास के मौके पर दो कांग्रेस अरकान असेंबली की रुकनीत मुबैना नाशाइस्ता रवैये की पादाश में मनसूख कर दी गई थी। दूसरी तरफ कांग्रेस के सीनियर लीडर कोमटी रेड्डी वेंकट रेड्डी ने हाईकोर्ट की डिवीजन बेंच के फैसले का खैर मकदम किया है। मीडिया से बात करते हुए कोमटी रेड्डी वेंकट रेड्डी ने कहा कि दस्तूर और अदलिया पर भरोसा न रखने वाले वजीर आला के मुंह पर हाईकोर्ट की डिवीजन बेंच का ये फैसला एक तमाचा है। वजीर आला केसीआर अदालत के विखार के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि वजीर आला के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त दाखिल की जाएगी। कांग्रेस के लीडर ने कहा कि कायद अपोजिशन जाना रेड्डी और सदर कांग्रेस उत्तम कुमार रेड्डी से उन्होंने कहा है कि पार्टी की आला क़यादत से मुशावरत के बाद तमाम पार्टी अरकान को इज्तिमाई तौर पर इस्तीफा दे देना चाहिए। कोमटी रेड्डी वेंकट रेड्डी ने सवाल किया कि वो अरकान असेंबली जो दूसरी जमातों से इन्हिराफ करते हुए टीआरएस में शामिल हुए, उन्हें अदालत में अपील दायर करने का कोई अखलाकी हक नहीं है। उधर सदर प्रदेश कांग्रेस उत्तम कुमार रेड्डी ने हाईकोर्ट डिवीजन के फैसले पर वजीर आला केसीआर और तेलंगाना हुकूमत को रियासत के अवाम से माफ़ी मांगने का मुतालबा किया है। उन्होंने कहा कि एडवोकेट जनरल ने आखिर क्यों इस्तीफा दिया था, इसकी वजीर आला को वजाहत करनी चाहिए। हैदराबाद हाईकोर्ट की डिवीजन बेंच के फैसले का खैर मकदम करते हुए उन्होंने कहा कि कांग्रेस को अदलिया पर पूरा भरोसा है। उन्होंने कहा कि हाईकोर्ट की डिवीजन बेंच के फैसले के बाद अब स्पीकर को अदालत के फैसले का एहतराम करते हुए कोमटी रेड्डी वेंकट रेड्डी और संपत कुमार की रुकनीत को तमाम मराहत के साथ फौरी बहाल करना चाहिए। तेलंगाना कांग्रेस के कायदे अपोजिशन जाना रेड्डी ने कहा कि हुकूमत को कोमटी रेड्डी वेंकट रेड्डी और संपत कुमार की रुकनीत से मुताल्लिक हाईकोर्ट के फैसले पर फौरी अमल करना चाहिए। मीडिया से बात करते हुए जाना रेड्डी ने कहा कि स्पीकर को अदालत के फैसले पर अमल को यकीनी बनाते हुए कानून साज इदारों के विखार को बरकरार रखना चाहिए। जाना रेड्डी ने कहा कि कांग्रेस कायदीन के साथ इंतकामी कार्रवाई के पेश नज़र कोमटी रेड्डी वेंकट रेड्डी ने उनकी सलामती को यकीनी बनाने के लिए हुकूमत को मकतूब भी रवाना किया था। टीआरएस के रुकन असेंबली विवेकानंद ने कहा है कि कांग्रेस कायदीन गांधी भवन में सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस तक महदूद होकर रह गए हैं। मीडिया से बात करते हुए विवेकानंद ने कहा कि पावर हॉलिडे के ऐलान का सहरा भी कांग्रेस के सर जाता है। उन्होंने सवाल किया कि कांग्रेस के दौर में क्या खवातीन ने खाली घड़ों के साथ एहतजाज नहीं किया था। आज रियासत में कहीं भी खाली घड़े नजर नहीं आते। कांग्रेस के दौर में अमन कानून की सूरत हाल कैसी थी उससे सभी वाकिफ हैं। विवेकानंद ने कहा कि कांग्रेस के दो अरकान असेंबली की रुकनीत से मुताल्लिक हाईकोर्ट की डिवीजन बेंच के फैसले पर पार्टी में तबादला ख्याल के बाद आइंदा की हिकमत अमली को खतियत दी जाएगी। वजीर अफजाइश मवेशियां टी श्रीनिवास यादव ने कहा कि एक्वा फिशरीज शोबे के लिए वसीतर मौके पाए जाते हैं। पीर को रियासती वजीर ने बेगमपेट हरिता प्लाजा में शोबे समकियात पर इजलास मुनक्किद किया। उन्होंने बताया कि शोबे समकियात से रियासत में 30 लाख अफराद वाबस्ता हैं। रियासती वजीर ने कहा कि मछेरों की फलाह बहबूद व तरक्की के लिए हुकूमत इक़दाम कर रही है। श्रीनिवास यादव ने बताया कि साल 75 तक 80 लाख मछली के बच्चों को मुफ्त सरबराह किया जाएगा।
سابق مرکزی وزیر جے پال ریڈی نے کہا ہے کہ نریندر مودی کے وزیر اعظم بننے کے بعد 9 بار ایکسائز ڈیوٹی میں اضافہ کیا گیا ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے جے پال ریڈی نے کہا کہ کانگریس کے دور اقتدار میں ٹیکس کی شرح 1,30,000 کروڑ روپے تھی، جبکہ آج 2,70,000 کروڑ روپے ہے۔ جب وہ وزیر پیٹرولیم تھے، خام تیل فی بیرل کی قیمت $120 تھی، آج فی بیرل $75 ہے۔ خام تیل کی قیمت میں کمی کے باوجود پیٹرول کی قیمت میں کمی نہیں کی جاتی، بلکہ عوام پر بوجھ ڈالا جا رہا ہے۔ جے پال ریڈی نے کہا کہ پیٹرول، گیس اور ڈیزل کی سبسڈی سے مرکزی حکومت کو غیر معمولی آمدنی ہو رہی ہے۔ آئندہ سال منعقد ہونے والے عام انتخابات سے پہلے رائے دہندوں کی فہرست کی اثرنو ترتیب دینے گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن کی جانب سے کل جماعتی اجلاس منعقد ہوا۔ کمشنر JHMC بی جناردن ریڈی نے صدارت کی۔ کمشنر نے بتایا کہ گھر گھر جا کر رائے دہندوں کے ناموں کا اندراج کیا جا رہا ہے۔ بوتھ لیول آفیسرز BLO کو یہ ذمہ داری سونپی گئی ہے۔ مجلس اتحاد المسلمین کے نمائندے رکن قانون ساز کونسل سید امین الحسن جعفری نے گھر گھر رائے دہندوں کی فہرست مرتب کرنے کے عمل میں کوتاہیوں کی نشاندہی کروائی۔ انہوں نے BLO کے کام پر بھی اعتراض اٹھائے۔ مجلس کی نمائندگی پر کمشنر JHMC نے اس کام کو جامع سطح پر مکمل کرنے اور بلدی سرکل کے خطوط پر اجلاس طلب کرنے کی تجاویز کو قبول کیا۔ فہرست مرتب کرنے میں کئی جائز شہریوں کے حقوق کو تلف نہ کیا جائے۔ امین الحسن جعفری نے کہا کہ ایک اسکول کی عمارت میں کئی پولنگ بوتھ قائم کیے گئے ہیں۔ انہوں نے اس خصوص میں پولنگ مراکز کو بہتر بنانے اور اس کے کام کو وسعت دینے کی تجاویز کا خیر مقدم کیا۔ RTC ملازمین تنظیموں نے 11 جون سے ہڑتال پر جانے کا فیصلہ کیا ہے۔ ملازمین تنظیموں کا اجلاس منعقد ہوا، جس میں متفقہ طور پر ہڑتال پر جانے کا فیصلہ کیا گیا۔ 7 جون کو تمام تنظیموں کا اجلاس منعقد ہوگا، جس میں ہڑتال سے متعلق تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ تنخواہوں میں اضافے اور دیگر مسائل کو لے کر ملازمین تنظیموں نے ہڑتال پر جانے کا فیصلہ کیا ہے۔ جنوبی شہر سے متصل شاہین نگر ٹاؤن شپ بنیادی سہولتوں سے محروم ہیں۔ گنجان آبادی والے اس علاقے میں شاید ہی شہریوں کو بلدی سہولتیں میسر ہیں۔ صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی کی توجہ دلانے پر اس وسیع علاقے میں آبرسانی کے لیے پائپ لائن ڈالنے کا کام شروع ہو رہا ہے۔ پیش ہے 4TV کے نمائندے کاشف علی خان کی ایک رپورٹ۔ شہر حیدرآباد کے بلدی حدود پار کرتے ہی شہر کے جنوبی علاقے سے متصل 85,000 آبادی والا ٹاؤن شپ شاہین نگر نظر آئے گا، جو بنیادی بلدی سہولتوں سے محروم ہے۔ اراضی کی قیمت میں دن بدن اضافہ ہو رہا ہے۔ لوگ اراضیات خرید رہے ہیں۔ پختہ مکانات تعمیر کیے جا رہے ہیں۔ آرام کے لیے ان مکانات میں ایئر کنڈیشن بھی نصب کیے جاتے ہیں، لیکن نہ تو پینے کے پانی کا کنیکشن ہے، نہ ڈرینیج لائن۔ مکانات کی رجسٹری کی جاتی ہے، مقامی بلدیہ کو ٹیکس بھی دیا جاتا ہے۔ شاہین نگر، ایراکنٹا اور بلدیہ جلپلی کے تحت آنے والے علاقوں میں عوام بنیادی سہولتوں سے محروم ہے۔ اس علاقے کے عوام نے مقامی رکن اسمبلی کشن ریڈی سے متعدد بار نمائندگی کی، لیکن رکن اسمبلی کا استدلال یہ تھا چونکہ انہیں اس علاقے سے زیادہ ووٹ حاصل نہیں ہوتے ہیں، اس لیے وہ بعد میں غور کریں گے۔ چل نہیں سکتے، اتنی تکلیف ہے یہاں پہ، اور یہ ہماری گزارش ہے تلنگانہ حکومت سے کہ جو MLA کون ہے یہاں کا، کیا ہے، کچھ کام نہیں، کچھ نہیں۔ جب دیکھو جب پوری روڈ خراب رہتی ہے یہاں پہ، بزرگوں کو تکلیف ہو رہی، بڑے بڈھوں کو آنے جانے نہیں آ رہا، نمازوں کو تکلیف ہوتی، بارش کے دنوں میں چھوٹے بچے گر جا رہے ہیں چلتے چلتے۔ یہاں کے حالات تو بہت ہی ایک دم خراب ہے، نہ جانے آ رہا نہ آنے آ رہا۔ ابھی بھی آپ دیکھیے یہاں پر پورا جو ہے نا ایسی ابل کے جا رہا، کوئی پرسانے حال نہیں ہے۔ رکن پارلیمنٹ چولہ وشویشور ریڈی بھی اس علاقے کی ترقی کے لیے سنجیدہ نظر نہیں آتے۔ ان حالات میں عوام کی بڑی تعداد اپنے مسائل کو صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی سے رجوع کر رہی ہے۔ صدر مجلس نے مجلس کے معتمد و رکن اسمبلی سید احمد پاشا قادری کو اس علاقے کے امور کا مجاز قرار دیتے ہوئے انہیں مقامی عوام کے لیے بنیادی سہولتوں کی فراہمی کی ہدایت دی۔ مجلس کی مسائل پر اس علاقے میں محکمہ واٹر ورکس اور سپلائی بورڈ کی جانب سے پہلی مرتبہ پانی کی پائپ لائن ڈالی جا رہی ہے۔ اس علاقے میں حکومت کی جانب سے کوئی بنیادی سہولتیں نہیں ہیں، کوئی دواخانہ یا کلینک نہیں ہے، کوئی سرکاری اسکول و کالج نہیں ہے۔ موریوں کی عدم صفائی کی وجہ سے اس علاقے کے عثمان نگر میں گزشتہ چند مہینوں سے مسجد کو مقفل کر دیا گیا۔
اس کی وجہ مسجد کے راستوں پر کیچڑ و غلاظت کے بہنے سے مسجد کا تقدس پامال ہو رہا تھا اور نمازیوں کے لیے بھی مسجد تک جانا مشکل ہو گیا تھا، اس لیے مسجد کو مقفل کر دیا گیا۔ اس بڑی آبادی کے کچھ مخیر افراد اور اداروں کی جانب سے 300 بورویلز لگائے گئے ہیں۔ پینے کا پانی و استعمال کے پانی کا بورویلز ہی ایک ذریعہ ہیں۔ برقی کے کھمبے سے 100 سے زیادہ کنیکشن دیے گئے ہیں۔ محکمہ برقی یا محکمہ آبرسانی کا کوئی ملازم یا عہدیدار اس علاقے میں شاید ہی رخ کرتا ہو۔ مختلف مقامات پر پولیس و مقامی عوام کو بارش کے پانی کی نکاسی کرتے ہوئے دیکھا گیا ہے۔ لاڑہ بازار کے مقامی عوام کی طرف سے دعوت افطار کا اہتمام کیا گیا۔ صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی، مجلسی کارپوریٹرز کے علاوہ تاجرین و مقامی عوام کی کثیر تعداد نے دعوت افطار میں شرکت کی۔ ریاستی حکومت کی طرف سے 6 جون کو سنگاریڈی کے مختلف اسمبلی حلقہ جات میں افطار پارٹیوں کا اہتمام کیا جائے گا۔ ضلع اقلیتی بہبود کے عہدیدار وکرم ریڈی نے میڈیا کو بتایا کہ حکومت کی طرف سے فنڈز کی منظوری عمل میں آ چکی ہے۔ فی افطار پارٹی 1 لاکھ روپے منظور کیے گئے ہیں۔ سنگاریڈی کے 7 مقامات کے لیے 7 لاکھ روپے کے علاوہ حلقہ پٹنچرو کے 5 مقامات کے لیے 5 لاکھ اور حلقہ اسمبلی اندول کے لیے 4 لاکھ روپے منظور کیے گئے تھے، جبکہ ضلع سنگاریڈی کے 5 اسمبلی حلقہ جات کے لیے 29 لاکھ روپے منظور ہوئے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ حکومت کی طرف سے مستحق افراد میں 14,500 عید گفٹ پیکٹس بھی تقسیم کیے جائیں گے۔ عبداللہ پورمیٹ میں اتوار کو دستیاب ہوئی لاش کے بارے میں سنسنی خیز انکشاف سامنے آئے ہیں۔ مہلوک کی شناخت SRT کالونی کے ساکن 40 سالہ عقیل کی حیثیت سے کی گئی ہے، جو سابق کارپوریٹر کا ڈرائیور بھی رہ چکا ہے۔ عبداللہ پورمیٹ پولیس کے مطابق یہ قتل آپسی رقابت اور رقمی لین دین کی وجہ سے ہوا ہے۔ رین بازار میں مقیم عقیل کے افراد خاندان کا الزام ہے کہ عقیل کا قتل کرانے میں سابق کارپوریٹر کا ہاتھ ہے۔ پولیس اس زاویے سے بھی تحقیقات کر رہی ہے۔ بعض ذرائع کے مطابق 2 افراد زبیر اور یونس کو پولیس نے اپنی تحویل میں لے کر پوچھ تاچھ بھی شروع کر دی ہے۔ ہمارے انفارمیشن آیا تھا کہ ایک ڈیڈ باڈی ہے ادھر مزید پور لمٹس کا نیئر سواتی انجینئرنگ کالج کا ادھر گئے تو پبلک پورا گیدر تھے، دیکھے تو ڈیڈ باڈی تھا۔ وہ مزید پور کا سرپنچ کمپلینٹ لے کے ہم کیس رجسٹر کرے تھے۔ وہ 302 کچھ تھا ان کا، جو ڈیڈ باڈی کے اوپر پورا مار ہوا تھا، وہ چاقو سے کچھ شارپ آبجیکٹ سے کچھ اٹیک کرے ہوئے جیسے تھے۔ ہم اس سے کمپلینٹ لے کے 302 سیکشن کا کیس کرے تھے، اور انفارمیشن کے لیے جو ڈیسیزڈ اسٹیبلش کے لیے ہم پورا پریس والے کو دیے تھے، ہمارا لوکل آفیسرس پورے کو دیے تھے۔ ہمارے انویسٹیگیشن میں جو وہ ڈیسیز جو مر گیا والا ان کا نام عقیل بول کے معلوم ہوا تھا، SRT کالونی بول کے۔ ویسا ہم پورا انویسٹیگیشن یہ کر کے وہ ڈیسیز جو پیرنٹ کا فون نمبر لے کے ان سے بات کرے تو انہوں پورا آئیڈینٹیفائی ہوا تھا کہ پورا مرڈر کو خالی جو فائنانشیل کچھ پرابلم ہے ان لوگوں کا، جو رائول جو ہے نا، ان کو ڈیسیز کو پرابلم ہے، وہ انویسٹیگیشن چل رہا ہو۔ فضلانسر کے علاقے میں صرف 500 روپے کے تنازع میں ایک شخص پر چاقوؤں سے حملہ کرتے ہوئے شدید زخمی کر دیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق اتوار اور پیر کی درمیان شب ابو اور فاروق نے سفیان کو فضلانسر کی عیدگاہ بلا کر ان پر چاقوؤں سے حملہ کیا اور فراری اختیار کی۔ مذکورہ افراد نے 500 روپے لے کر آپس میں کرکٹ میچ کھیل کر بیٹنگ لگائی تھی۔ ان تینوں کے درمیان رقم کے لیے جھگڑا ہوا، جس پر ابو اور فاروق نے سفیان پر چاقو سے حملہ کیا اور فراری اختیار کی۔ پولیس نے اس سلسلے میں کیس درج کرتے ہوئے فاروق کو گرفتار کیا ہے، جبکہ پولیس کو ابو کی تلاش ہے۔ راجندر نگر پولیس نے ایک مکان میں سرقہ کرنے کے الزام میں گھر میں کام کرنے والے نوکر کو گرفتار کیا ہے۔ DCP شمس آباد پولیس پدمجا نے میڈیا کو بتایا کہ پولیس نے ایک شکایت پر کارروائی کرتے ہوئے آندھرا پردیش کے ساکن 35 سالہ پیدا روی کو گرفتار کیا، جو شکایت درج کرانے والے ڈاکٹر راما کرشنا اور ان کی اہلیہ ڈاکٹر سنیتی آر ستوالکر کے مکان میں کوک کی حیثیت سے کام کیا کرتا تھا۔ گرفتار شدہ سارق روی نے مکان میں اس وقت سرقے کی واردات انجام دی جب مکان میں کوئی موجود نہیں تھے۔ اس نے 51 تولے کے طلائی زیورات جس میں ہیرے جڑے ہوئے تھے اور 2 لاکھ روپے کی نقد رقم لے کر فراری اختیار کی تھی۔ پولیس نے ملزم کو گرفتار کر کے پوچھ تاچھ کی تو اس نے اپنے جرم کا اعتراف کیا۔
पुलिस ने मुलजिम के कब्जे से मसरूक़ा तिलाई ज़ेवरात और नकद रकम के अलावा एक स्मार्टफोन भी बरामद किया है, जिसकी जुमला मालियत 40 लाख रुपए बताई जाती है। ट्रेनों में मुसाफिरीन की तवज्जो हटाकर सरक़े की वारदातों में मुलविस खातून को रेलवे पुलिस ने गिरफ्तार किया है। पुलिस ने खातून सारिका के कब्जे से 77 तोले के तिलाई ज़ेवरात बरामद किए हैं। रेलवे पुलिस के एसपी अशोक कुमार ने बताया कि खातून सारिका को अदालती तहवील में दे दिया गया है। आखिर में सुर्खियों पर एक बार फिर नजर डालते हैं। किसान बीमा स्कीम के लिए तेलंगाना हुकूमत और LIC के दरमियान याददाश्त मुफाहमत पर दस्तखत। मेरी जिंदगी का मुनफरिद कारनामा, वज़ीर आला KCR का तबसरा। साल 2017-18 में तेलंगाना की शरह तरक्की 10.4%। TS I-पास के तहत रियासत में 1.23 लाख करोड़ रुपए की सरमाकारी। महकमा सनत की सालाना रिपोर्ट की इजराई। TRS को लगा झटका। हैदराबाद हाई कोर्ट की डिवीजन बेंच ने कांग्रेस के 2 अरकान की रुकनियत की मनसूखी की दरखास्त को किया खारिज। तेलंगाना कांग्रेस ने वज़ीर आला से माज़रत ख़ाही का किया मुतालबा। अब्दुल्लापुर में कत्ल वाक़े के सिलसिले में सनसनीखेज इंकशाफ। साबिक़ कॉरपोरेटर पर कत्ल में मुलव्विस होने का मक़तूल के अफराद ख़ानदान ने लगाया इल्ज़ाम। फसलांसर में सिर्फ 500 रुपए के तनाज़े पर चाकुओं से हमला, एक शख्स शदीद जख्मी। क्रिकेट मैच बैटिंग पर तनाज़ा। और राजेंद्र नगर में सरखे में मुलविस मकान का नौकर गिरफ्तार। रेलवे पुलिस ने खातून सारिका को किया गिरफ्तार। 51 तोले के तिलाई ज़ेवरात जब्त। इसी के साथ ही खबरनामा अख्ताम का पहुंचता है। अल्लाह हाफिज।